बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। शाद रहें, आबाद रहें वो क़ुलूब व अज़हान, सलामत रहें वो समाअतें, वो बसारतें, वो दहन, वो ज़बान जो हमा वक्त तौसीफ़ व सनाए मुस्तफ़ा में महव और पुरकैफ़ रहते हैं। पुरनूर रहें वो निगाहें जो मलाइका की सुन्नत की पैरवी में हर लम्हा मुतलाशी रहती हैं, मजालिस ज़िक्र रब्ब रहीम के लिए और ज़िक्र मुस्तफ़ा के लिए। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। हफ्तावार प्रोग्राम नात ज़िंदगी है और मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद अफ़ज़ल नौशाही। नाज़रीन, आप बाखूबी जानते हैं कि ये खूबसूरत नशिस्त मुज़य्यन होती है, नूरुन अला नूर होती है आका के ज़िक्र के साथ। इस नशिस्त में आप हुजूर का ज़िक्र सुनते हैं और अपने दिलों को आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत से मुज़य्यन करते हैं। आज जो नात ख़ान शख्सियत हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है, अल्लाह करीम ने दुनिया भर में उनको आका के ज़िक्र का सदका शोहरा अता फ़रमाया हुआ है और आका के नाम से वो जाने जाते हैं। और ख़ूबी ये है कि मुख्तलिफ़ ज़बानों में नात पढ़ी जाती है। वो उर्दू में भी पढ़ते हैं, पंजाबी में भी पढ़ते हैं, लेकिन जो सराइकी पट्टी है उनका ताल्लुक़ उस पट्टी के साथ है और सराइकी में बड़े खूब अंदाज में नात को निभाते और पढ़ते हैं, आका की बारगाह में मदह सराई करते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला हम अपने इस नात ख़ान से सराइकी में कलाम भी सुनेंगे। हमारे ARYQ टेलीविज़न से आप इनको अक्सर सुनते हैं। सीनियर नात ख़ान हैं जनाब मोहम्मद फ़ारूक मेहरवी साहब। जनाब अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब इतनी दूर से आप तशरीफ़ लाए, आपका बहुत शुक्रिया। कहाँ कहाँ लिए फिरती है जो अल्लाह अकबर। अच्छा, वाकई आपकी नात के हवाले से ट्रैवलिंग बड़ी लंबी है माशाअल्लाह, बहुत ट्रैवलिंग करते हैं आप। बचपन से अल्हम्दुलिल्लाह मेरी तो, मैं कभी कभी जब सोचता हूँ ना तो मैं अपनी ज़िंदगी पर रश्क करता हूँ हकीकत है। और ये दुआएं सारी माँ बाप की हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह सफ़र जो भी हो हुजूर के ज़िक्र के लिए हुआ। वाह वाह वाह, सुभान। इससे बढ़ के कोई खूबसूरत सफ़र है ही नहीं। सच बात है। नाज़रीन, मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि जहाँ पर हम नात ख़ान लोग इस बात पर फ़ख्र करते हैं कि लोग हमसे आका के ज़िक्र के हवाले से मोहब्बत करते हैं और फिर हम बड़े लंबे लंबे सफ़र करते हैं। और देखें ये कितनी प्यारी बात है कि इस पूरी दुनिया के अंदर हमारा हवाला हुजूर का ज़िक्र है और कोई हवाला नहीं है। मुमकिन है बिजनेसमैन का बन जाता, कोई साहबे दौलत व हशमत का बन जाता, लेकिन अल्लाह करीम ने हमें हुजूर के ज़िक्र से पहचान अता फरमाई। जैसे मैंने टेक्सटाइल में इंजीनियरिंग की तो मैं इंजीनियर के हवाले से जाना जाता नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस बात पर अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि मैं आका के ज़िक्र के हवाले से, हुजूर की नात के हवाले से जाना जाता हूँ। तो हमारे साथ मौजूद हैं जनाब फ़ारूक मेहरवी साहब। जी, मैं एक छोटी सी बात आपको सुना के आपके इश्क को गरमा देगी कि हज़रत उरवा बिन मसऊद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से ये रवायत है कि एक मौका है कि 1500 से ज़ायद सहाबा का मजमा है, तशरीफ़ फरमा है और हज़रत उरवा बिन मसूद फरमाते हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने वुज़ू फरमाने का इरादा फरमाया और जैसे ही आपने वुज़ू फरमाया तो 1500 सहाबा मौजूद हैं और आका अलैहिस्सलाम जब वुज़ू से फ़ारिग हुए तो जो वुज़ू का मुस्तअमल पानी था और आका के जिस्म पाक से जो वुज़ू के कतरे पानी के टपकते, सहाबा इस तरह आका अलैहिस्सलाम की तरफ लपके एक एक बूंद पानी की लेने के लिए कि ये बूंद मेरे हिस्से में आ जाए, हुजूर का मुस्तअमल पानी मेरे हिस्से में आ जाए। देखें आका की ज़ात तय्यबा के साथ इतनी मोहब्बत। तो हज़रत उरवा बिन मसूद फरमाते हैं कि मुझे अंदेशा हुआ कि सहाबा आपस में लड़ पड़ेंगे, यानी इतनी तगोदो और इतनी जद्दोजहद आका अलैहिस्सलाम के मुस्तअमल पानी को हासिल करने के लिए सहाबा ने फरमाई। तो नात ज़िंदगी है के ज़रिए से भी हम आका की मोहब्बतें हासिल करते हैं, हुजूर के ज़िक्र की मोहब्बतें हासिल करते हैं। जनाब फ़ारूक मेहरवी साहब, पहला कलाम हमारे नाज़रीन के लिए अता फरमाइए। आओ के करें उन लब रुखसार की बातें, सरकार की बातें। आओ के करें उन लब रुखसार की बातें,
سرکار کی باتیں، محبوب خدا پیکر انوار کی باتیں، سرکار کی باتیں، محبوب خدا پیکر انوار کی باتیں، سرکار کی باتیں۔ جب کوئی نہیں کوئی سہارا، غم خار ہمارا، جب کوئی نہیں کوئی سہارا، غم خار ہمارا، ہم کیوں نہ کریں اپنے خریدار کی باتیں، سرکار کی باتیں، ہم کیوں نہ کریں اپنے خریدار کی باتیں، سرکار کی باتیں۔ اے کاش کے محفل ہو ابو بکر و عمر کی، عثمان و علی کی، اے کاش کے محفل ہو ابو بکر و عمر کی، عثمان و علی کی۔ یاروں سے سنے ہم بھی کبھی یار کی باتیں، سرکار کی باتیں، حسنین کی ہوں اکبر اصغر کی ہوں باتیں، زہرا علی کی، حسنین کی ہوں اکبر اصغر کی ہوں باتیں، زہرا علی کی۔ ہر رنگ میں ہو سیرت و کردار کی باتیں، سرکار کی باتیں، ہر رنگ میں ہو سیرت و کردار کی باتیں، سرکار کی باتیں۔ جب ایک نبی ایک ابو بکر تھے تنہا، ہائے تھا کیا لمحہ، جب ایک نبی ایک ابو بکر تھے تنہا، ہائے تھا کیا لمحہ، اللہ کو معلوم ہے وہ غار کی باتیں، سرکار کی باتیں، اللہ کو معلوم ہے وہ غار کی باتیں، سرکار کی باتیں۔ نہ ایسے ہمیں تم جہاں فرقوں میں گھماؤ، ایسے نہ پھنساؤ، نہ ایسے ہمیں تم جہاں فرقوں میں گھماؤ، ایسے نہ پھنساؤ، کرنی ہے تو ہم سے کرو سردار کی باتیں، سرکار کی باتیں، آؤ کہ کریں ان لب رخسار کی باتیں، سرکار کی باتیں، آؤ کہ کریں ان لب رخسار کی باتیں، سرکار کی باتیں، محبوب خدا پیکر انوار کی باتیں، سرکار کی باتیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ کلام اتنا خوبصورت ہے کہ میرے ذہن میں یہ بات آئی، لوگوں اگر بات کرنی ہو تو جہاں پر مادیت کی ہم باتیں کرتے ہیں، آقا کی باتیں کیوں نہیں کرنی چاہیے؟ ترجیح آقا علیہ السلام کا ذکر ہونا چاہیے، اور پھر جب محبت جو کرنی ہے تو آقا کی زلفوں سے محبت کریں، آقا کے چہرہ پاک سے محبت کریں، کہ اس سے سوہنا چہرہ کوئی ہے؟ اللہ نے بنایا ہی نہیں۔ آقا علیہ السلام کو وہ حسن عطا فرمایا کہ یہ بات میں کیا کرتا ہوں کہ ساری کائناتوں میں جتنا حسن ہے وہ میرے آقا کے حسن کی خیرات ہے۔ سبحان اللہ، بہت خوبصورت کلام بے شک۔ فاروق مہروی صاحب، ماشاءاللہ۔ کافی عرصے کے بعد آپ نعت زندگی ہے میں تشریف لائے، لیکن جب بھی تشریف لاتے ہیں تو پھر کمال کرتے ہیں آپ۔ بس جی، جن کا ذکر ہے اصل تو مہربانی اصل تو وہ بات ہے، ان کی مہربانی۔ تو یہ کمال کیسے ہو گیا آقا کے ذکر کے ساتھ جڑنا؟ بس یہ ماں باپ کی دعائیں ہیں۔ میری والدہ صاحبہ نعت شریف پڑھتی تھیں ماشاءاللہ، ماں جی گھر میں۔ ثنا خان۔ ہاں جی، الحمدللہ۔ واہ واہ واہ، سبحان اللہ۔ تو پھر تو آپ کو تو پھر وہ کہتے ہیں نا، لوری اور گھٹی ونات کے ملے۔ وہیں سے ملی۔ واہ واہ، سبحان اللہ۔
اور پھر یہ باقاعدہ نعت کی طرف سفر مطلب پاکستان لیول پر کب شروع ہوا؟ میرے استاد محترم صاحبزادہ ملک عبد المصطفیٰ سعیدی صاحب، آپ تو خیر ان کے سبحان اللہ، بڑے خوب جانتے ہیں آپ ان کو. جی جی. تو پھر ان کی جب شاگردی میں آئے تو پھر آپ کو پتہ ہے اس دوران محافل کی شروعات تھی، یہ 90 اچھا، ان کے پڑھنے میں بھی سوز و گداز اور بڑا منفرد ان کا انداز تھا. یہ وجہ ہے کہ آپ کا پڑھنا بھی درد والا ہے. جی بس پھر دعائیں جب ماں باپ کی اور اساتذہ کی ہوں تو پھر کرم ہوتا ہے. جی سبحان اللہ سبحان اللہ. ناظرین، ہمارے ساتھ رحیم یار خان سے تشریف لائے ہیں جناب محمد فاروق مہروی موجود ہیں ہمارے ساتھ. ایک چھوٹا سا وقفہ ناظرین، آپ کی خدمت میں ہم دوبارہ حاضر ہوتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ رہیے. خیر مقدم ہے ناظرین آپ کا پروگرام نعت زندگی ہے میں، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں رحیم یار خان کے قریب ہے خیر پور ٹامے والی، وہاں سے تشریف لائے جناب محمد فاروق مہروی. پہلے کلام عطا فرمائیں پھر بات کرتے ہیں. میں یہ پنجابی کا کلام پیش کرنا چاہتا ہوں. جی بالکل پیش فرمائیں. سنے ایک گال مکے بئی چول دیواں میرے سوہنا بھال کرو میں درد دے دفتر کھول دیواں سینے درد ہزار وفا کو نہیں وزن کرن دے جو تول دیواں میڈا ڈھولن رب دا یار کونین دا ہار سنگارے کونین دہار سنگارے او سکھیوں نہ مارو تانے نوں لگڑے بات پرانے ہمیں جانتے یار نہ جانے ہمیں جانتے یار نہ جانے میں گولن او سردار کونین دہار سنگارے کونین دہار سنگارے سجدہ کمبل کالا دو جگ اس دامت والا دو جگ اس دامت والا خالق دا او شاہکار کونین دہار سنگارے کونین دہار سنگارے میری جان میری جان ایمان دوالی جے دیوے آن بکھالی نکلے گی جان سکھا
सुखाले निकले गी जान सुखाली हो जाना बेड़ा पार कौनैन दहार सिंगारे कौनैन दहार सिंगारे ओनू उम्मत दा एहसास ओनू उम्मत दा एहसास हर एक नू उस दी आस हर एक नू उस दी आस जिन्नू सोने करना पासे जिन्नू सोने करना पासे वो जन्नत दा हकदार कौनैन दा हार सिंगारे कौनैन दा हार सिंगारे। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। नाजरीन, इतना ज़ौक़, इतना दर्द, और फिर इस ज़बान के अंदर और इसमें जो ख़ास तौर पर पोइट्री की जाती है, ये दिल के बड़ी करीब होती है, दर्द वाली होती है। आपने नात सुनी, इसमें कितने मौज़ूआत हमें मिले कि मैंने ये बात की थी कि जितना ये सिंगार है, जितनी ये खूबसूरती है, मेरे आका की हुस्न का सदका, उनकी खूबसूरती का सदका है। फिर आका करम फरमाएंगे, रोज़े महशर हमारी लाज रखेंगे, उम्मती उम्मती उम्मती। देखें आका अलैहिस्सलाम की ज़ुबान अक़दस से अपने गुनाहगार उम्मती के लिए ये अल्फाज देखें, कुर्बान जाएं। सुभान अल्लाह। मेहरवी साहब, छोटी सी बात बताएं कि आपकी सरायकी पट्टी के अंदर जो 2-3 मारूफ जो लिखने वाले आका की नात सनाखन, उनका नाम बताएं हमारे नाजरीन को। हमारे सरायकी में एक तो शाकिर शुजाबादी साहब बड़े क्या बात है, उनके बड़े खूबसूरत कलाम हैं। और दूसरा एक ज़फ़र हुसैन ज़फ़र साहब हैं अलीपुर के, वो भी बहुत अच्छी माशाल्लाह शायरी करते हैं। देखिए, इन लोगों का हक है इनका नाम लिया जाए, दुनिया सुने जी। और हमारे शहर के भी ज़फ़र हुसैन ज़फ़र साहब हैं, ठीक है, वो भी माशाल्लाह सरायकी में लिखते हैं। अच्छा, मैं गुजारिश करूँ, पीरज़ादा साहब हैं जी जी, वो दरबार शरीफ हमारी ख्वाजा खुदा बख्श साहब उनकी आल औलाद में से हैं, माशाल्लाह, वो भी लिखते हैं। अकरम पीरज़ादा साहब, हाँ जी। और ख्वाजा कुतुबुद्दीन फरीदी, ख्वाजा कुतुबुद्दीन फरीदी तो वो तो ख्वाजा गुलाम फरीद सरकार की सारा, अल्लाह, वो तो इश्क और वो रंग सारा उन्हीं का है। गुजारिश ये है आपसे कि उन्हीं का कलाम, हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद का कलाम को सुना दें मेरे नाज़रीन के लिए। अल्लाह अकबर। हर वेले हर वेले तांघा यार दियां हर वेले तांघा यार दियां मैं तरो रोका गुडारा कासद भेजा ते फाला पावा मेरा थी गया हाल बीमार ते बाजू मेरा जीवन कूड़े अते अंदरों दर्द हजार गुलाम फरीद में मेरो जिमें बिछड़ी कूंज कतारा आवास माड़ को
آسمان کو وہ یار سپاہیڑا آسمان کو ایک لکھ دے دی وڈو لکھ دے سا ایک لکھ دے دی وڈو لکھ دے سا ایک واری چا بول بول ایک واری چا بول وہ یار سپاہیڑا آسمان کو پہلو تے قریب باہ سران دی پہلو تے قریب باہ سران دی ساول یار نرول وہ یار سپاہیڑا آسمان کو سبحان اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ. حضرت خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ کا کلام آپ نے سنا جو عشق و محبت میں تڑپ والا کلام تھا. اور ایک چھوٹی سی بات یہ ہے کہ محبت کے اندر یہ شکایت کرنا جو شکوہ ہوتا ہے یہ عام طور پہ اس کو اچھا نہیں جانا جاتا، لیکن جب عشق کی معراج ہوتی ہے اور قربت محبوب ملتی ہے تو پھر عاشق سے گوارا نہیں ہوتا کہ کوئی ایک لمحہ بھی یار نظروں سے اوجھل ہو جائے. تو اس لیے فرماتے ہیں کہ سانول یار نہ رول. اللہ اکبر. اللہ کریم ہمیں ان ہستیوں کی محبت عطا فرمائے. ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب فاروق مہروی. ایک مختصر سا وقفہ ناظرین آپ کی خدمت میں ہم دوبارہ حاضر مقدم ہے. ناظرین آپ کا پروگرام نعت زندگی ہے میں، اور آج ہمیں حلاوتیں دے رہے ہیں اور مٹھاس دے رہے ہیں آقا کے ذکر کی سرائکی انداز میں. جی اب کون سا کلام ہمیں عطا فرمائیں؟ اعلیٰ حضرت کا. جی بے شک. وہ سویلا نظر پھرتے ہیں، وہ سویلا نظر، وہ سویلا نظر پھرتے ہیں، تیرے دل بہار پھرتے ہیں، تیرے دل بہار جو تیرے در سے یار پھرتے جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں، در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں، در بدر یوں ہی خار. اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں، کوئی کیوں پوچھے تیری باتی رضا،
پوچھے تیری بات رضا، تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ جناب محمد فاروق مہروی صاحب، کتنا پیارا یہ کلام ہے، اور دیکھیں کتنا خوبصورت قرآن و حدیث کی تشریحات میں لکھنے والی شخصیت، ایسے ہی فرما کیا رہے ہیں، تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ ایک اور کلام عطا فرمائیے۔ یہ میں شاکر شدہ باجی صاحب کا لکھا جی ہوا بسم کلام۔ اللہ۔ ویندی تاؤں میں پئیے بادے سوا مدینے، ویندی تاؤں میں پئیے بادے سوا مدینے، دکھیاں دے حال چیون، دکھیاں دے حال چیون چیون دیوی سنا مدینے، ویندی تاؤں میں پئیے اللہ دی بارگاہ وچ ہر جات پجدی ہے، پر اللہ دی بارگاہ وچ ہر جات پجدی ہے، پر مقبول ہے او جیڑی منگو دعا مدینے، ویندی تاؤں میں پئیے لکھاں پڑھوں نماز پر او سرور کوئی ہک تتھی پوے ہاں سجدہ ادا مدینے، ویندی تاؤں میں پئیے کعبے دا کعبہ ڈسی دے ساکوں نبی دا روضہ، کعبے دا کعبہ ڈسی دے ساکوں نبی دا روضہ، کعبہ بے شک ہے کعبہ پر ملتے خدا مدینے، ویندی تاؤں میں پئیے الحمدللہ شاکر بہو ہے خدا دا دتیڑا، تن دی فکر تکینی من دی غذا مدینے، ویندی تاؤں میں پئیے۔ بھئی کیا کہنے، آپ سلامت رہیں جناب۔ بہت شکریہ۔ آج ہماری اس نشست کو ترنم بھی اور درد بھی ملا۔ شاکر شجاع آبادی، کیا کہنے ان کے کلام کے، کہ دیکھیں یہ جو تن کی کیفیات ہوتی ہیں نا، ظاہر کی کیفیات ہوتی ہیں، اس کی کوئی قدر نہیں ہے، چونکہ مادیت کے ساتھ متعلق ہوتی ہیں، لیکن جو من کی کیفیات ہیں، ان کیفیات کے ساتھ ہم نے قبر میں جانا ہے انشاءاللہ تعالی۔ روز محشر ان کیفیات کا ہم پر غلبہ ہوگا، اور پھر ان کیفیات کا ہمیں رسپانس ملے گا۔ اللہ اکبر۔ کوئی دو اشعار اور بھی سنائیں، آپ نے اب کیفی ایسا باندھ دیا ہے۔ میں یہ پنجابی کے دو شعر پیش کرنا جند مکدی مکدی مک چلی اجے مکیاں یار جدائیاں نہیں بیٹھیاں وچ
उड़ीकां दे सोने दिया चिट्ठियां आया नहीं जिंद मुकदे मुकदी मुक चली आ मुकदी गली मुका लईए आ मुकदी गली मुका मुका लईए जिवे मन दा यार मना लईए जग नाल बनाण दा की फायदा जे तू सोहणे बनाया नहीं जिंद मुकदे मुकदे मुक चली। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम नात ज़िंदगी है का वक्त अपने इख्तिताम को पहुँचता है। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद अफजल नौशाही आपसे इजाज़त चाहता हूँ और बार दिगर जनाब मोहतरम मोहम्मद फ़ारूक मेहरवी साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आप तमाम अहबाब का शुक्रिया, अफजल भाई आपका शुक्रिया, आपकी पूरी टीम का शुक्रिया और मोहतरम आमिर फयाजी साहब का और हमारे ज़हीर भाई, इन तमाम अहबाब का शुक्रिया। अल्लाह आप सबको सलामत रखे और खुसूसन हाजी अब्दुर्रऊफ़ साहब को अल्लाह इसकी बरकतें रहमतें इनको नसीब फरमाए, सलामत रखे अल्लाह। जी, इस दर्द भरे माहौल के अंदर मैं भी 2-3 अशार पढ़ता हूँ। हज़रत खालिद महमूद नक्शबंदी हमारे कराची के हुजूरी वाले बुज़ुर्ग और शायर और नातखान आका के, आप समात करें। मैं मैली मन मैला मेरा, मैं मैली मन मैला मेरा, कृपा करो सरकार, कृपा करो सरकार। मैं मैली मन मैला मेरा, कृपा करो सरकार। पाप की गठेड़ी सर पे उठाए आई तुमरे दवा, कृपा करो सरकार। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और मुझ मंगते की बात ही क्या है, वो है बड़े लजपाल, उनकी कृपा और दया से पलता है संसार, कृपा करो सरकार। और मेरे खवैया बीच बवे में कश्ती डूबी जाए, तेरा हूँ तू मेरी खबर ले, तेरा हूँ तू मेरी खबर ले, अब कौन
لگائے پار کرپا کرو سرکار میں میلی اور مجھ آسی کی آس بندھا دو تن من ہے بے چین روتے روتے رتیاں بیتی روتے روتے رتیاں بیتی کب ہوگا دیدار کرپا کرو سرکار